तेरे वादे पर जिए हम तो ये जान झूठ जाना। तेरे वादे पर जिए हम तो ये जान झूठ जाना कि खुशी से मर न जाते अगर एतबार होता। फाइनली मैंने अपने प्रॉमिस पे डिलीवर कर दिया है। खेल खेल में का रिव्यू आपके साथ इसी वीडियो में करूंगा, लेकिन उससे पहले एक तमहीद बांधना बहुत ज़रूरी है। काफ़ी सारे दोस्तों ने फ्रॉम ऑल अक्रॉस द वर्ल्ड, द स्मॉल कम्युनिटी दैट लव्स मी, दैट फॉलोज मी, सेट कि शायद मैंने किसी प्रेशर में खेल खेल में का रिव्यू पोस्टपोन किया है। शायद मैंने फहद मुस्तफ़ा की पोस्ट के बाद पोस्टपोन किया है। आप सबकी थ्योरीज और सवालात का बहुत बहुत शुक्रिया, लेकिन कतई ऐसा नहीं है। सच पूछिए कि फिल्म इतनी सब स्टैंडर्ड थी, इतनी एवरेज थी कि वही वाली चीज़ है कि टिल व्हेन विल यू कॉल अ स्पेड। वो स्पेड शुड ऑल्सो बी स्पेड इन अ न्यू मैनर, आई वुड से। तो इस वजह से मैंने कोई जाके इस पे फौरन बात नहीं। लेकिन फिर लोगों ने क्यों फहद मुस्तफ़ा वाले मैसेज मुझे इतना किया, तो आई सेड कि मैं उस पर वजाहत भी कर दूं कि फहद मुस्तफ़ा ने कहा रिव्यूज डिले होने चाहिए। सही है, आप फिर रिव्यूज डिले करें, लेकिन फिर अक्रॉस द बोर्ड डिले करें। फिर सारे अच्छे रिव्यूज भी जो आते हैं एक्सक्यूज मी, वो भी डिले कीजिए। वो रिव्यूअर्स, वो पेजेस, वो ब्लॉग्स, वो यूट्यूब चैनल्स, इंडिविजुअल्स जिन्हें इंसेंटिवाइज किया जाता है किसी तरीके से, उनको भी कहिए कि उनके रिव्यूज भी बाद में आएंगे। बिकॉज यू नो सपोर्ट, एम्पैथी, इट्स अ टू वे लेन। तो ऐसी बात नहीं है। तो अगर वो करेंगे तो 100 बिस्मिल्लाह कर लें, मुझे इससे कोई प्रैक्टिस नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन दुनिया भर की प्रैक्टिस है, रिव्यूज आते हैं और फिर बहुत से लोग ये कहते हैं कि जी दुनिया भर का फ्रेमवर्क आप पाकिस्तान पे अप्लाई नहीं कर सकते। ये एक बहुत पुरानी बहस है। मैं ये समझता हूँ हमारे यहाँ कोई भी चीज़ हमारी आर्टिस्ट कम्युनिटी की अगर क्रिएटिव शॉर्ट कमिंग्स को हाईलाइट करे तो उसके खिलाफ एक सर्टन तरह का डिस्कोर्स शुरू हो जाता है, एंड इट इज जस्ट दैट। इस पे इंपॉर्टेंट चीज मेरे एक और व्लॉग में मौजूद है, विच इज अबाउट द रोल ऑफ अ फिल्म क्रिटिक। आप उसको देख लीजिएगा। सो दिस इज फॉर फहद मुस्तफा एंड पीपल हु थिंक दैट आई हैड स्टॉप्ड द रिव्यू बिकॉज ऑफ हिम। अब आते हैं खेल खेल में। खेल खेल में जैसे आप सबको पता है कि 71 की जंग, जिसे बहुत से लोग फॉल ऑफ ढाका भी कहते हैं, बहुत से लोग क्रिएशन ऑफ बांग्लादेश भी कहते हैं, ये सारी चीज़ें उससे मुंसलिक हैं। उसके बारे में है। बिलाल अब्बास खान है फिल्म के अंदर, सजल अली है फिल्म के अंदर, जावेद शेख हैं, मरीना खान है, एंड देन देयर इज अ बंच ऑफ सपोर्ट एक्टर्स इन द फिल्म। अच्छा, मैंने जब ये फिल्म देखी कोई 2 हफ्ते पहले की बात है शायद, मैंने कब देखी, अबाउट 2-3 वीक्स बैक व्हेन आई वेंट टू वॉच द फिल्म। मैं पहले देख के पहले मैं समझ में आया ओके फाइन, देयर इज सम कॉमेडी, देयर इज समथिंग हैपनिंग, कैंपस, ये वो कहानी है बच्चों की। एक ऑब्वियसली एक रिच बॉय हु सर्टेनली रियलाइजेस हिज पोटेंशियल within, and of course there is a soft girl who sort of soft committed girl जो उसके अपने अंदर के टाइगर को टेम करती है, like all the cliches in the film. And suddenly they make there's this theatre society, performing arts society, और वो ढाका में एक प्ले करने जा रहे हैं जिसकी तैयारी हो रही है। और फिर ऑब्वियसली जो एक्सपेक्टेड उसके अंदर इश्यूज हैं वो ओवरकम करके वहां जाते हैं और परफॉर्म करते हैं। देखिए, पहले मैं ये चीज बताऊं कि इतना हमें इस फिल्म के ऊपर बैंड वैगनिंग नहीं करनी चाहिए। पहले तो ये समझें कि ब्रेव चीज है। आज तक हमने बांग्लादेश के चैप्टर को, वो बहुत सारी रिपोर्ट्स जो उससे रिलेटेड पब्लिश हुई, जो प्लंडर हुआ था, जो मजालिम हुए थे, उनके ऊपर जितनी रिपोर्ट्स पब्लिश हुई, हमें कभी उनको उस तरह से तस्लीम नहीं किया। लेकिन इट्स टाइम दैट वी हैव स्टार्टेड टू डू दैट। तो एक हमें ये तो उनको कमर पे थपकी देनी चाहिए, हमारी इस्टेब्लिशमेंट को, आईएसपीआर को। ऑल्दो आईएसपीआर हैज नेवर ऑफिशियली एक्सेप्टेड दैट दे आर बिहाइंड द फिल्म, बट दे आर वेरी मच बिहाइंड द फिल्म कि उन्होंने इस मौजू पे बात करना शुरू की। सो कूडोस टू दैट। नाउ द क्वेश्चन इज कि आप इतनी हॉरिबल, इतनी शैलो, इतनी टिपिकल, इतनी स्टीरियोटिपिकल और क्लीशेड तरीके से क्यों हिस्ट्री को ओन करते हैं? अच्छा, और मतलब मुझे फिर ये होता है कि अगर आपको एक शैलो किस्म की प्रोपेगेंडा फिल्म बनानी थी तो आप कोई हसन वकास राना टाइप डायरेक्टर को ले लेते। लेकिन ऑब्वियसली हसन वकास राना का मसला ये है कि उनको कहानी नहीं बताना आती। We saw the same problems in Varka script, and Yalgar to was all over the place anyway. So they thought कि okay, let's get Nabil Qureshi, who has a decent understanding of how the medium works. He has a very good understanding of plot.
जो कि आपको इस फिल्म में भी नजर आता है. प्लॉट अपनी जगह मुस्तहकम है, प्लॉट अपनी जगह मौजूद है, लेकिन जो फिल्म है, एक तो इट गेट्स बोरिंग एंड इट गेट्स ड्रैग टू सून, बिकॉज बहुत सारे कैरेक्टर्स आना शुरू हो जाते हैं. सजल का अपना आर्क शुरू हो जाता है, बिलाल अब्बास का अपना आर्क शुरू हो जाता है जावेद शेख के साथ. लाइक ओके फाइन, देयर इज अ स्टोरी, इट्स कमिंग टुगेदर, वेरी नाइस. बट देन जैसे जैसे वो स्टोरी आगे चलती है, आप कहते हैं यार ये बस ये प्ले हो जाए ना यार, गेट ओवर द प्ले, बिकॉज इट गेट्स वेरी स्लो. द सॉन्ग्स आर नॉट एंटरटेनिंग एट ऑल. एंड आई थिंक जो नबील कुरैशी की हमेशा से स्ट्रेंथ रही है, वो इस फिल्म की सबसे बड़ी वीकनेस है. अब मैं आपको बताता हूँ मेरे हिसाब से नबील कुरैशी की स्ट्रेंथ हमेशा क्या रही है. इन माई ओपिनियन नबील कुरैशी की स्ट्रेंथ हमेशा ये थी कि जिसको हम बॉलीवुड का फॉर्मूला कहते हैं ना, उसको उन्होंने लोकलाइज करके मास्टर कर लिया. कुछ लोगों को लगा जब नामालूम अफराद आई कि ओ ये तो पूरी हेरा फेरी और इस तरह की चीजों का की केमिस्ट्री की कॉपी है एंड इट्स रॉन्ग, एंड आई हैव ऑलवेज सपोर्टेड दैट, क्योंकि छापना भी अकल का काम है. अगर वो चीज ला रहे हैं सामने तो बहुत अच्छी बात है. लेकिन अगर नबील कुरैशी के फॉर्मूला को लें, उन्होंने छापा किस तरह है, उन्होंने उनका फॉर्मूला बेसिकली है कुछ जो सर्टेन एडिटिंग टेक्निक्स है बॉलीवुड के गानों के अंदर, सर्टेन सेट अरेंज करने की जो टेक्निक्स है, और मोर इम्पोर्टेंटली कुछ सेट पीसेस होते हैं एज कैरेक्टर्स, सर्टेन तरह के कैरिकेचर्स होते हैं जिनको नबील कुरैशी बहुत परफेक्टली एक हल्के से कराची पाकिस्तानी स्टाइल में रीअडेप्ट कर लेते हैं, दैट दे डोंट लुक बॉलीवुड बट दे लुक बॉलीवुड एट द सेम टाइम, नॉट रियलाइजिंग दैट ही इज ऑल्सो सॉर्ट ऑफ एम्बोल्डनिंग द क्लीशे. कि एक और क्लीशे को जो है कि आप थोड़ा सा शेप शिफ्ट करते हैं तो वो क्लीशे अपनी जगह रहती है. अब जब आप तारीख के एक इतने हॉरिफिक तो अपनी जगह, लेकिन एट द सेम टाइम इतने कंट्रोवर्शियल चीज पे पहली दफा बात करने जाए और वही स्टॉक कैरेक्टर्स पे रिलाई कर जाए ना, तो इट गेट्स रियली रियली डिसअपॉइंटिंग. और यही इस फिल्म के साथ हुआ. फॉर एग्जाम्पल वो एक एक्टर है नापा का, मैं उसका नाम हमेशा भूल जाता हूँ. ही इज द वन हु प्लेड अभिनंदन इन द उस्मान खालिद बट ड्रामा अहद वफा. एंड ही मतलब वो अभिनंदन को इंसल्ट है, वो किसी भी वॉर वेटरन को इंसल्ट है. आप नहीं करते इंसल्ट, क्यों अजीब जोकर सा बना हुआ है और हुमायूं सईद उसकी इंटेरोगेशन कर रहे हैं. उसको आपने इस दफा एयरपोर्ट का इंचार्ज बना दिया जब ये ढाका पे जाते हैं, और वो इतने टिपिकल अजीब से स्लीजी तरीके से बिहेव कर रहा है कि आपने ये इट वाज ऑलमोस्ट लाइक यू नो कि वी आर ह्यूमंस एंड दे आर नॉट. पहली चीज तो ये अभी, और मैं भी सिर्फ एस्थेटिक चीजों की बात कर रहा हूँ. और वहां के लोग जितने भी उन्होंने बांग्लादेश में लोग देखे, दे आर ऑल ओवर द टॉप. अच्छा, अब क्योंकि सेंट्रल प्रेमिस फिल्म का ये है कि देखिए कि देखो हम रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने को तैयार हैं, लेकिन इसके पीछे बुनियादी तौर पे हिंदुस्तान का हाथ था और हमें हमारे पड़ोसी ने कमर में घोपा. दिस इज लाइक द सेंट्रल प्रेमिस ऑफ द एंटायर पॉलिटिकल आइडियोलॉजी एट प्ले इन द फिल्म. अब उसमें जो इंडियन है ना, वो बिल्कुल वही है. ओ इन पाकिस्तानियों को हम देख लेंगे, ओ ये कर लेंगे, कि वो वहां उस थिएटर कंपटीशन के अंदर भी लिटरली इनका प्ले खराब करने की कोशिश कर रहे हैं, विच इज यू नो विच कुड हैव बीन डन इन अ मच बेटर वे. अगर आपको कोई इस्टेब्लिशमेंट की, गवर्नमेंट की एक सर्टन फॉरेन पॉलिसी, तो हमारी पता नहीं इस वक्त क्या है, इट्स ग्लोबल मेस राइट नाउ, लेकिन अगर आपको एक लाइन टो भी करनी होती है तो यू डू इट इन अ स्मार्ट वे. दुनिया भर में प्रोपेगेंडा होता है. इतने ओवर्ट, इतने कार्टूनिश तरीके से कोई चीज करना, आई मीन कोई भी देखे दैट पर्सन विल फील इंसल्टेड. तो और बट ये चीज बड़ी अजीब ये है कि नबील कुरैशी इज सो गुड एट इट दैट दे हायर्ड हिम एंड ही डिड एन एक्सीलेंट जॉब बाय क्रिएटिंग दोस कैरिकेचर्स. बट मे बी उनके ऊपर प्रेशर था, मे बी उनकी पॉलिटिकल नाइविटी थी कि इस तरह के सेंसिटिव टॉपिक पे, जहां एक एथनिक एंगल इन्वॉल्व है, जहां एक लिंग्विस्टिक एंगल इन्वॉल्व है, जहां एक मुल्क की तकसीम और एक मुल्क की बुनियाद मुंसलिक है, वहां पे आप इस तरह के इनसेंसिटिव, तो मैं नहीं कहूंगा, आप इस तरह के क्रिएटिव लाइसेंसेस नहीं ले सकते जो आपको आगे जाके एक इनसेंसिटिव ह्यूमर की तरफ लेके जाए. और इनसेंसिटिव भी नहीं, इट्स सिंपली अनफनी. तो पहली चीज तो इसके अंदर ये. दूसरी ये कि बलूचिस्तान का एंगल भी है. मैं खुद बलूचिस्तान में पला बड़ा, एंड आई वाज रियली लुकिंग फॉरवर्ड टू कि उन्होंने किस तरह उस स्टूडेंट को इंट्रोड्यूस किया. लुक वुक उन्होंने एक सर्टन तरह की दी है. उस लुक में मैं ज्यादा बात नहीं करना चाहता, बट आई नो वेयर दैट रेफरेंस इज कमिंग फ्रॉम. वो उन्होंने दी, और उसके बाद अचानक से जो है ना बलूचिस्तान, ऑब्वियसली लाइक ऑल कराची पीपल,
بلوچستان از کنڈ ملیر فار دیم کہ جی وہ بیچارے کے گھر میں انتقال ہو گیا والد صاحب کا، تو ہم بلوچستان جا رہے ہیں افسوس کرنے. یار اس جگہ کا نام بتا دو، کہاں جا رہے ہو؟ بلوچستان میں خزدار جا رہے ہو، کلات جا رہے ہو، ہنگول جا رہے ہو، کدھر جا رہے ہو؟ ایک پوری بیلٹ ہے، 2-4 الگ روٹ ہے جہاں سے آپ جا رہے ہیں. نہیں ہم بلوچستان جا رہے. بلوچستان کیا، وہ گئے اور انہوں نے مطلب 1-2 ایجوکیشن پہ باتیں کی اور دین اٹ بیکیم لائک لیٹس گو ٹو کنڈ ملیر اینڈ فیل سیڈ کائنڈ آف اے سیکوینس. وہاں پہ آپ کو نظر ہے کہ سب کنڈ ملیر پہ ہیں، اپنے آپ کو ڈھونڈ رہے ہیں اس پوری چیز کے اندر. تو دیٹ واز ربش. کیونکہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ بلوچستان کے نیریٹو پہ بات ہو یا کچھ ہو، تو آپ نے تو اس کو ایسے ایگزوٹیسائز کر دیا کہ یار بس یہ ایک ایگزوٹک جگہ ہے بلوچستان، جو ویسے ہی اربن پاپولیشن نے بہت کیا. لیکن آپ کہتے ہیں چلو یار جو کاسموپولیٹن کے لوگ ہوتے ہیں وہ نائیو ہوتے ہیں، ان کا تو ہمیشہ جو کراچی والوں نے کنڈ ملیر کا حال کیا ہے وہ ارماڑا کا کر رہے ہیں. کل کو ان کو کوئی پلانٹ، کسی اور پلانٹ پہ جگہ مل جائے گی، وہاں بھی پلنڈر کر کے آئیں گے. یہ کاسموپولیٹن مینٹیلٹی ہے. لیکن ایک ایز اے فلم ڈائریکٹر جب آپ دیکھتے ہیں وی آر گوئنگ ٹو بلوچستان، یار کم از کم ایک جگہ کا نام تو بتا دو. اتنے ڈائیورس کلچرز ہیں وہاں پہ، اتنی ڈائیورس چیزیں ہیں وہاں پہ کہ آپ کو یہ نہیں سمجھ نہیں آتا کہ وہ کس بیلٹ کا ہے، کس طرف سے. اتنی ملٹیپل. اینڈ ڈو یو نو دیٹ دا اونلی ڈراویڈین لینگویج اسپوکن ان پاکستان is Baravi, and that too is also spoken in Balochistan. So there's so many things. اور بلوچستان کی پوری بیلٹ ہے جو براوی بیلٹ ہے، جس میں مطلب اتنی وہ اسپیسیفک ہے کہ آپ اگر کسی بلوچ ہسٹورین سے اس ایریا کی بات کریں تو لنگوسٹ اور ہسٹورینس کہتے ہیں it's inaccurate because it's a Dravidian belt. So talk to someone of that origin. تو ایک اتنی ایکسپینس کی چیز آپ نے کہا let's go there. So this was like a personal thing that مجھے as someone who's raised there بھی offend تو میں نہیں کہوں گا، بٹ مجھے annoy کیا یار بس کر دو. یہ vlogger approach to بلوچستان نا جب آپ کی ایک فلم میں آتی ہے سامنے تو it looks quite stupid. ایک یہ چیز تھی. اور یار مجھے to be honest with you I don't like سجل علی's performance on the big screen. اسمال اسکرین تو میں فالو نہیں کرتا. ایک ان کی فلم آئی تھی فیروز خان کے ساتھ، کتنی حسین ہے زندگی. I don't know what that film was about. اور اس پہ کیا نام ہے، انجم، I'm forgetting the name of the guy جنہوں نے ڈائریکٹ کی تھی. وہ ماہی میر کے ڈائریکٹر تھے. اس کے بعد اتنی عجیب سی فلم تھی. and سجل was just typical. مجھے لگتا ہے سجل can play a very good NGO worker and I feel that is what she plays all the time. So سجل was like کیا مطلب مجھے نہیں سمجھ آیا کہ ان کا اسکرپٹ شیلو تھا کیا تھا. Although she was the ideal cast for the university girl because of her age and bubbly appearance, but I think she needs to work a lot more. I haven't seen much of her TV work, لیکن دونوں فلموں کی میں بات کروں تو سجل was nowhere to be noticed on the screen. رہی بات بلال عباس کی. بلال عباس is a decent actor, لیکن اس رول میں کچھ خاص ان کے لیے تھا نہیں. دوسرا there's a very strange thing I noticed کہ he smiled sarcastically when something like this. He looks like Sahir Lodi. So I'm not making fun of Sahir Lodi, but Sahir Lodi loves me. I know he absolutely loves me. He made an entire video about me. But he looks like that. تو وہ ایک جب کلوز اپ ہوتا تھا میں پریشان ہو جاتا تھا کہ میں ساحر لودھی کو دیکھ رہا ہوں یا بلال عباس کو دیکھ رہا ہوں. سو وہ ایک چیز ہے. اور رہی بات اوور آل فلم کو اگر دیکھا جائے، بہت سے لوگوں نے یہ کہا ہے، میں نے ٹویٹس پڑھی ہے کہ یہ نبیل قریشی اور فضا علی میرزا کی سب سے کمزور فلم ہے. یہ کمزور فلم نہیں ہے، مجبوری کی فلم ہے. اس میں کچھ ہے ہی نہیں. مطلب ہاں بہت سی آپ کے پاس ایسی فلمیں ہوتی ہیں جن کا ایک اسٹرکچر نہیں ہوتا. اچھی بات ہے کہ اس کا ایک پلاٹ ہے، اور وہ ایک چیز ہمیشہ سے نبیل قریشی اور فضا علی میرزا کی اسٹرینتھ رہی ہے. لیکن ادر دین دیٹ دیر از ہارڈلی اینی تھنگ ان دا فلم دیٹ وی کین ٹاک اباؤٹ. ہاں اسٹرینڈڈ پاکستانیز ان بنگلہ دیش کی بات ہوئی ہے. دیٹس ویری امپورٹنٹ. اٹس این امپورٹنٹ ایشو ٹو ریز. سو مائی ٹیک آن کھیل میں از ویری سمپل کہ جب آپ ہسٹری کے ساتھ نیگوشیٹ کرنے پہ آتے ہیں تو کچھ چیزیں نا آپ کو کھلے دل سے ایکسیپٹ کر لینی چاہیے. اف یو فائنڈ اگر آپ رائٹ لیفٹ کا روٹ بھی نکالتے ہیں، چلیں اگر آپ رائٹ لیفٹ کا روٹ نکال بھی رہے ہیں اتنے اسمارٹ طریقے سے نکالیں یار، اتنے سٹل طریقے سے نکالیں کہ وہ مزہ بھی آئے. کیونکہ وہ آخری ہاف تو اتنا برا تھا اس فلم کا، آخری ہاف تو اتنا برا تھا کہ مطلب worst of the stock characters. ہاں the only discovery in the film is a lot of side characters
جو شروع میں آڈیشن ہو رہے ہوتے ہیں ان کے اندر آتے ہیں تو آپ کو لگتا ہے کہ there's ample room for side characters in the industry. But yes, it's a terrible film. It's a very strange film. اور مجھ سے کسی نے کہا تھا بہت شروع میں کہ یار ISPR اس کے پیچھے نہیں ہے. تو میں نے ان سے صرف یہ کہا تھا, میں نے کہا دیکھیے ایک ایسا وقت جب سنیما میں الو بول رہے ہوں, ایک فلم آئے اور وہ بغیر سوچے سمجھے بس فلم سنیما میں لگ جائے, اٹ مینس اٹ از بیکڈ فرام سم ویئر اینڈ دیر از نو ہارم ان بیکنگ دا فلم. مائی اونلی پوائنٹ از ہمیشہ سے میری ایک دو دفعہ یلغار کے پریمیئر پہ کچھ ISPR کے لوگوں سے بھی گپ شپ لگی تھی, تو میں نے ان سے کہا تھا کہ بھائی کہانی سمجھیں, اسٹوری ٹیلنگ سمجھیں. آپ سب کو ہیلی کاپٹر اور یہ رائفل اور یہ ایمونیشن یہ سب چیزیں آپ پرووائڈ کر دیتے ہیں, ٹھیک ہے, یا تو پھر بہتر اسٹوری ٹیلرز کے ساتھ کام کریں, یا اپنی صلاحیت یہاں پہ لائیں کہ آپ اپنے اندر اتنی کیپیسٹی پیدا کریں کہ جو اسٹوری ٹیلر ہے اس کو وہ جگہ دیں کہ وہ کریٹو ایکسپریشن دے سکے. میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہ فلم کس حد تک ISPR کی غلطی ہے یا کس حد تک نبیل قریشی کی غلطی ہے, بٹ آئی تھنک دس واز ٹو بگن ود اے ریسیپی فار ڈیزاسٹر. Because giving a film that relies on a certain clash, which was linguistic, which was political, which was ethnic, which was divisive, to a director who has always relied a lot on stereotypes and is known for creating and introducing new stereotypes, I think it was a bad choice. اور میں کبھی زندگی میں یہ نہیں کہوں گا نبیل قریشی کے بارے میں کہ وہ آپ کے اس وقت اسٹرانگسٹ ڈائریکٹرز. انفیکٹ ہم ایک پینل میں ساتھ تھے, میں ان کا بھی آرٹس کاؤنسل میں ایک پینل پچھلے سال ہوسٹ کیا تھا. ہی از اے ونڈرفل گائے اینڈ آئی ایم شیور آئی وش ہم آل دا لک فار قائد اعظم زندہ باد. بٹ دیر آر ٹائمس وین یور اسٹرینتھ بیکمز یور ویکنیس, بیکاز آپ نے اس کو اتنا پالش کر دیا ہوتا ہے اور آپ کے سامنے ایک ایسی چیز آتی ہے دیٹ یو لائک اوکے دس از جسٹ واٹ آئی وانٹ, بٹ دا سینسٹیوٹی آف دا میٹر ڈز ناٹ ریکوائر دیٹ. یہ ہو گیا ریویو. مجھ سے کچھ لوگوں نے یہ بھی کہا تھا کہ اب آپ ایک ٹریویا کیا کریں, کوئی سوال کیا کریں ہمارے ساتھ ہماری نالج انکریز کرنے کے لیے. تو جی مائی کوشچن فار یو ٹوڈے از لفظ ساول جو ہے, ساول مڈا ساول یار, ساول ساول ساولی سلونی, اس لفظ کے کیا اوریجن ہے, کیا لوگ کہانی ہے. بڑی خوبصورت بات ہے. Let's make it an interesting discussion about Saval and its genesis. اگر آپ جواب جانتے ہیں تو یوٹیوب پہ کامنٹ کیجئے, مجھے انسٹاگرام پہ DM کیجئے. فیس بک پہ I'm not very responsive, but Instagram is the place to go. And apologies for the delay in review. میں اس پہ تھوڑی لمبی بات کرنا چاہتا تھا, شاید کچھ پوائنٹس اس ڈیلے کی وجہ سے مس ہو گئے ہوں, لیکن I hope you like the review and I hope the makers take it in a positive way. Till then, take care, Allah Hafiz, and think about Saval.